बजट में पीपल्स पार्टी की राय होती तो ये बेहतर होता। बिलावल भुट्टो का एक बार फिर शिकवा, हुकूमत मुल्क को मुआशी मसाइल से निकालने के लिए कोशा है। नफरत की सियासत अरूज पर, इस्लामाबाद के सियासतदान एक दूसरे से हाथ मिलाने को तैयार नहीं। सियासी जमातें अपनी अना के लिए पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रही है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का लियारी में बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह की तकरीब से खिताब। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की नीयत साफ, उम्मीद है पीपल्स पार्टी से किए वादे पूरे करेंगे। बिजली के भारी बिल आवाम के लिए मसला है। 5 साल में सोलर मंसूबे को सिंध भर में फैलाएंगे। एक दूसरे के साथ ना बैठने वाली जमातें सीट पैक के लिए एक मेज पर। इक्तिसादी राहदारी दो तरफा ताल्लुकात का अहम सतून है। सी पैक दोनों ममालिक के दरमियान ताउन का नया विजन है। सी पैक के दूसरे मरहले से पाक चीन दोस्ती मजीद मजबूत होगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसाकडार का पाक चीन मुशावरती मैकेनिज्म इजलास से खिताब। चीनी वज़ीर लियू जियान चाओ ने कहा कि सरमायाकारी के लिए सिक्योरिटी सूरत हाल को बेहतर बनाना होगा। बेहतर सिक्योरिटी की वजह से ही ताजिर पाकिस्तान में सरमायाकारी करेंगे। तरक्की के अहदाफ के लिए सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा, पाकिस्तान और चीन के दरमियान 5 नई राहदारियों पर इत्तफाक हुआ है। हुकूमत चीनी एहलकारों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। इजलास में PTI, ANP, पीपल्स पार्टी, सरबराह JUI और दीगर सियासी जमातों के रहनुमाओं की शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चीनी वज़ीर लियू जियान चाओ की मुलाकात, दो तरफा ताउन समेत अहम उमूर पर बातचीत। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी चीनी वज़ीर मिले। इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी पर होने वाली पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार किया गया। आर्मी चीफ का चीन के साथ तस्वीराती शराकतदारी की गैर मुतज़लज़ल आज़म का आदाब। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के मनसूबे सी पैक के लिए मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी। लियू जियान चाओ ने इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। सी पैक में पाकिस्तान में कौमी इत्तफाक की राय पाया जाता है। पाक चीन अवाम के लिए दोस्ती का फ़ायदा मंद बनाना चाहते हैं। सी पैक मनसूबों और ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए चीन और पाकिस्तान का आज़म पुख्ता है। मौलाना फजलुर रहमान का पाक चीन मुशावरती मैकेनिज्म इजलास से खिताब। PTI के सेनेटर अली जफर कहते हैं, हमारे चेहरों पर मुस्कुराहट सबूत है। सी पैक पर तमाम सियासी जमातें मुत्तहिद हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने कहा, सी पैक दोनों ममालिक के बेहतर मुस्तकबिल और तरक्की का ज़ामिन है। हिना रबानी खैर बोली, आलमी मंजरनामे में पाकिस्तान और चीन का किरदार अहम है। मुल्क तभी तरक्की करेगा जब बरामदी शोबा तेज़ और पायदार तरक्की की तरफ बढ़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क के बरामद कुनिंदगान वक्त से मुलाकात में इज़हार ख्याल। वज़ीर आज़म से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंजी की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने अवाम की फलाह बहबूद के लिए मुमकिन मदद और वसाइल फराहम करने की यकीन दहानी करवा दी। वज़ीर आज़म से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा ओन चौधरी भी मिले। रुकन कौमी असम्बली ने बजट मंजूरी में भरपूर साथ देने का यकीन दिलाया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज और नून लीग की सदर नवाज शरीफ से ईरान के सफ़ीर डॉक्टर रज़ा अमीरी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पाक ईरान बॉर्डर ऑफ सिक्योरिटी को बॉर्डर ऑफ इकोनॉमी बनाने की तजवीज़ पर उसूली इत्तफाक। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब का ईद के मौका पर सफाई के हमले की खिदमत का एतराफ़। मरीम नवाज ने कहा, आवाम की खिदमत अल्लाह ने मेरे नसीब में लिखी। साफ सुथरा पंजाब का विजन पूरे साल जारी रखा जाए। सुबह को हमेशा चमकता और दमकता रहना चाहिए। विफाक संजीदगी इख्तियार करे, लोड शेडिंग पर कहीं अवाम बेकाबू ना हो जाए। अली अमीन गंजापुर के फिर धमकी। वज़ीर आला KP के वफाकी वज़राए दाखिला और तवानाई से मुलाकात। अली अमीन गंजापुर ने लोड शेडिंग पर तहफ़्फ़ुज़ात वफाकी वज़रा के सामने रख दिए। कहा, बिजली लोड शेडिंग पर एहतजाज अवाम का हक है, उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज नहीं कर सकते। बिजली चोरों की निशानदही की जाए, एक्शन लेंगे। अवैस निगारी ने कहा कि लाइन लॉसेस वाले इलाकों में लोड शेडिंग मजबूरी है।
محسن نقوی نے معاملات کو مفاہمت سے حل کرنے کی تجویز دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے گڈ اسٹیشنز پر حملہ آور ہونے اور قبضہ کرنے کا کہا۔ علی امین گنجاپور کا یہ بیان سول نافرمانی ہے۔ 9 مئی کو بھی یہی ہوا تھا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنجی کہتے ہیں ایسے وزیر اعلیٰ اور ممبران اسمبلی سے مذاکرات نہیں ہونے چاہیے۔ ذہن نہیں مانتا مولانا اور پی ٹی آئی ایک ٹرک پر سوار ہوں۔ سنی اتحاد کونسل نے زرتاج گل کو قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر نامزد کر دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے سنی اتحاد کونسل کے وفد کی ملاقات۔ زرتاج گل کی بطور پارلیمانی لیڈر نامزدگی کی درخواست تھی۔ ایاز صادق کی جانب سے درخواست پر جلد فیصلے کی یقین دہانی۔ بلوچستان کا 930 ارب روپے سے زائد کا سرپلس بجٹ پیش۔ سرکاری ملازمین کے تنخواہوں میں 20 سے 25% اور پینشن میں 15% اضافہ۔ تعلیم کے لیے 149، صحت کے لیے 57 اور لا اینڈ آرڈر کے لیے 93 ارب روپے مختص۔ ڈیولپمنٹ سیکٹر کے لیے 321 ارب روپے رکھے گئے۔ پولیس اور لیویز میں 60,000 نئی آسامیاں تخلیق۔ کھیل کے شعبے کی ترقی کے لیے 4 ارب سے زائد رقم مختص۔ صوبائی وزیر خزانہ شعیب شیروانی نے بتایا کہ 3.45 ارب روپے وفاقی گرانٹ سے خرچ کیے جائیں گے۔ صوبے میں قیام امن اور سیکیورٹی اداروں کے استعداد کار میں اضافہ اولین ترجیح ہے۔ مہنگی بجلی مزید مہنگی۔ نیپٹل نے بجلی صارفین پر فکس چارجز عائد کر دیے۔ ماہانہ یونٹس کے استعمال کی بنیاد پر بل میں 200 سے 1000 روپے فکس چارجز وصول کیے جائیں گے۔ بجلی کے نئے ٹیرف کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے ضلع کرم میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی پر IED حملہ۔ پاک فوج کے 5 بہادر جوان شہید۔ حوالدار عقیل احمد، لانس نائب محمد تفیر، سپاہی انوش اعظم اور سپاہی ہارون شامل۔ ISPR کے مطابق علاقے میں ممکنہ دہشت گردی کی خاتمے کے لیے آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ہسپتالوں اور NPOs کو ٹیکس سے مستثنی قرار دیا جائے۔ فنانس بل کے ذریعے معلمین اور محققین کو ٹیکس ریبیٹ سے محروم کیا گیا۔ درآمدی میڈیکل اور سرجیکل آلات کی فراہمی میں 18% سیلز ٹیکس کا اطلاق ہوا۔ بجٹ میں یہ تجویز حکومت کے تعلیمی اہمیت کے دعووں پر سوالیہ نشان ہے۔ ایپسٹ اور قومی کی جانب سے صدر مملکت، وزیر اعظم اور اعلیٰ حکام کو مراسلہ ارسال۔ فنانس بل کی مجوزہ شکلوں کو معطل کرنے کی استدعا۔ قدرت مہربان، گرمی میں نرمی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بادل برسے۔ کراچی سمیت اندرون سندھ کئی شہروں میں بارش۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں بادل خوب برسے۔ گجرانوالہ، ملتان، حافظ آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش۔ فیصل آباد میں آسمانی بجلی گرنے سے 1 نوجوان جاں بحق، 2 زخمی ہو گئے۔ صحافی مبشر لقمان کے بابر اعظم پر میچ فکسنگ کے الزامات۔ قومی کپتان کا مبشر لقمان پر کیس کرنے کا فیصلہ۔ بابر اعظم نے اپنے وکلاء سے مشاورت کے بعد کیس کرنے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان سمیت زمین کے نصف کرے پر آج سال کی مختصر ترین رات۔ ماہرین فلکیات کے مطابق آج سے دن کا دورانیہ کم، راتیں طویل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور گلوکار بلکو کا پاک فوج سے اظہار یکجہتی۔ گانا نقدہ کوکا کا نیا ورژن آ گیا۔ بلکو کے گانے نے آتے ہی دھوم مچا دی۔